बस इतना जान लीजिए कि आज का सरेआम प्रोग्राम सरेआम के 8 सालों का सबसे बड़ा और मुनफरद प्रोग्राम। पूरी दुनिया हिल जाएगी इससे। पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा मैं, सिर्फ पूरी दुनिया का सिस्टम ही इस पे चल रहा है, बायोमेट्रिक पे भाई। सिर्फ पाकिस्तान नहीं, बैनुल अक़वामी तारीख का बड़ा स्कैंडल। ये पाकिस्तान के पूरे बैंकिंग सिस्टम को हिलाकर रख देंगे। जिंदगी बर्बाद समझिए अगर आपके अंगूठे का निशान इनके हाथ लग गया। ये चीज, अंगूठे का निशान जो सिर्फ आपका था अब आपका नहीं रहा। ये इनमें से कोई भी थंब प्रिंट आपका भी हो सकता है, आपका डाटा कहीं से भी चुराया जा सकता है। एक दिन में कितने पैसे मारते हैं, कितने निकाल लेते हैं? 2 लाख का भी होता है, 4 लाख का भी होता है। टेलीकॉम इंडस्ट्री को, पाकिस्तान के बैंकिंग सेक्टर को, पाकिस्तान में डेटा सिक्योरिटी के मामलात को हिलाकर रख देने वाला है ये एक देसी साख्ता छोटी सी मशीन। देखना ये पड़ेगा कि हुकूमत पाकिस्तान, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का टेलीकॉम सेक्टर जिस वजारत के ज़ेर इंतज़ाम है, अब वो वजारत क्या करती है। आज के प्रोग्राम की कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं, कोई तारुफी कलमात नहीं, कोई सियाको सवाक नहीं। बस इतना जान लीजिए कि आज का सरेआम प्रोग्राम सरेआम के 8 सालों का सबसे बड़ा और मुनफरद प्रोग्राम। जिंदगी बर्बाद समझिए अगर आपके अंगूठे का निशान इनके हाथ लग गया। जहां जहां अंगूठे के निशान से मामलात चलाए जा रहे थे, पूरा निजाम कंप्रोमाइज हो गया है। पाकिस्तान में डेटा सिक्योरिटी कंप्रोमाइज हो गई है। अपने तहलका खेज इंकशाफात और तारीख साज स्कैंडल्स मंजरेआम पर लाने की वजह से जाने वाले इस प्रोग्राम में आज हम आपके सामने पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा डिजिटल स्कैंडल और फ्रॉड बेनकाब करने जा रहे हैं। मैं खुदा को गवाह बनाकर ये बात पूरे वसूख से कह सकता हूं कि मेरे नजदीक अपनी संगीनी और आलमगीर असरात के एतबार से आज का प्रोग्राम मेरे करियर का सबसे बड़ा और सबसे हौलनाक प्रोग्राम है। सरेआम के प्रोग्राम का ये सबसे बड़ा स्कैंडल है। ये पाकिस्तान के पूरे बैंकिंग सिस्टम को हिलाकर रख देंगे। ये चीज एक ऐसी चीज जिसे सारी दुनिया ने मुतफक्का तौर पर तस्लीम किया कि ये डीएनए की तरह किसी भी शख्स की इनफरादी पहचान है। एक ऐसी पहचान जो किसी दूसरे की हो ही नहीं सकती, जो किसी दूसरे के पास मुमकिन ही नहीं, यानी इंसान के अंगूठे का निशान। अल्लाह की कुदरत है और इस कुदरत को दुनिया जहान के इंसानों ने तस्लीम किया कि दुनिया के अरब हा इंसानों के अंगूठे के निशानात एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। कुदरत की इसी हकीकत को मद्देनजर रखते हुए दुनिया भर में कई दिहाइयों की काविशों और तहकीक के बाद बायोमेट्रिक का निजाम मुतारिफ करवाया गया, यानी अंगूठे का निशान ही इंसान की पहचान बन गया। शनाख्ती कार्ड बनवाना हो, पासपोर्ट हासिल करना हो, बैंक अकाउंट खुलवाना हो या फिर बैंक अकाउंट से पैसे निकलवाने हो, टेलीकॉम सेक्टर ने पनपना शुरू किया तो थोड़ी तरक्की करने के बाद इस इंडस्ट्री ने भी जदीद बायोमेट्रिक निजाम ही को अपनाया। आज आपको सिम लेनी हो, नंबर रिस्टोर करवाना हो, नंबर ब्लॉक करवाना हो, हर काम आपके अंगूठे के निशान से ही होता है। आप अपना अंगूठा थंब प्रिंट स्कैन करने वाली मशीन पर रखते हैं और वो मशीन और उससे मुंसलिक सिस्टम उसी लम्हे बता देता है कि आप फुला शख्स हैं। आज की दुनिया में आपके अंगूठे का निशान ही आप है। और अब जरा दिल थाम कर सुनिएगा, अंगूठे का वो निशान जो आज तक सिर्फ आपका था अब आपका नहीं रहा, इसलिए कि पाकिस्तान में जालसाजों ने लोगों के थंब इंप्रेशन यानी अंगूठे के निशानात चुराने के बाद रबड़ स्टैंप्स पर उसकी हूबहू कॉपी प्रिंट करना शुरू कर दी है। रबड़ स्टैंप का वो टुकड़ा जिस पर आपके अंगूठे का निशान इंतहाई नफासत से प्रिंट होता है, उसे किसी भी डिवाइस पर लगाया जाए तो वो डिवाइस उसे एक्सेप्ट कर लेती है।
پھر چاہے آپ کسی کے بینک اکاؤنٹ سے پیسے نکلوائیں، کسی کا نمبر حاصل کر کے اس کا واٹس ایپ چرا لیں، سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر قابض ہو جائیں، غرض کے صرف پاکستان نہیں، اس فراڈ کے سامنے دنیا بھر کا بائیو میٹرک نظام تہس نہس ہو کر رہ گیا ہے۔ دنیا کی تاریخ کے اس عجیب و غریب ڈیجیٹل سکینڈل کی پہلی خبر ٹیم سریام کو آج سے 2.5-3 مہینے پہلے ملی۔ ہمیں پتا چلا کہ کراچی اور راجن پور میں کچھ ایسے گینگ متحرک ہیں جو مختلف ذرائع سے لوگوں کے تھم پرنٹس یعنی انگوٹھے کے نشانات حاصل کرتے ہیں اور پھر ان انگوٹھے کے نشانات کو سکین کر کے ایک دیسی ساختہ مشین کے ذریعے ربڑ پیڈ پر اس نفاست سے پرنٹ کرتے ہیں کہ اسے کسی بھی مشین کسی بھی ڈیوائس پر لگایا جائے تو مشین یا وہ ڈیوائس اس ربڑ پیڈ کے ٹکڑے کو آپ کے انگوٹھے کا نشان سمجھ کر آپ کی شناخت کو قبول کر لے گی۔ پھر آپ اس ڈیوائس سے کسی کے نام کی سم حاصل کریں، ٹرانزیکشن کریں، اس ربڑ پیڈ کے جعلی انگوٹھے کے نشان سے کسی کی بھی چیک بک، ATM کارڈ، کریڈٹ کارڈ حاصل کریں، کسی بھی دستاویز پر ربڑ والا وہ انگوٹھے کا نشان لگائیں جو بعد میں کسی بھی عدالت میں اصل ثابت ہوگا۔ آپ کی زمین، جائیداد، گھر، وصیت، سب کچھ جعلی انگوٹھے کے نشان بنانے والے اس گینگ کے رحم و کرم پر ہے۔ مختلف ذرائع سے مختلف لوگوں کے انگوٹھے کے نشانات حاصل کر کے انہیں انتہائی مہارت سے ربڑ پیڈ پر پرنٹ کرنے کے بعد یہ ہو بہو انگوٹھے کے سائز کا ربڑ پیڈ کاٹ لیتے ہیں اور اس کے پیچھے ایک سفید سٹیکر چسپاں کر دیا جاتا ہے جس پر انگوٹھے کے نشان والے شخص کا شناختی کارڈ نمبر درج ہوتا ہے، جس سے ظاہر ہے آپ کا نام، پتہ اور باقی تمام تفصیلات بھی حاصل ہو جاتی ہیں۔ سو آپ کی مکمل تفصیل اور آپ کے انگوٹھے کا نشان اگر کسی کے ہاتھ لگ جائے تو ذرا سوچئے کہ وہ آپ کے ساتھ کیا کیا کر سکتا ہے۔ آپ یہ بھی تصور کیجئے کہ آپ کے انگوٹھے کا پرنٹ کہاں کہاں سے لیا جا سکتا ہے، جہاں سے آپ اپنی شناختی دستاویزات بنواتے ہیں، جہاں سے آپ اپنے نام کی موبائل سم لیتے ہیں، کوئی معاہدہ کرتے ہوئے کسی سٹامپ پیپر پر انگوٹھا لگاتے ہیں، انشورنس کرواتے وقت، زمین خریدتے یا بیچتے ہوئے، گاڑی لیتے یا دیتے وقت، مختلف کاغذات پر غرض کے کسی بھی شخص کے انگوٹھے کا نشان حاصل کرنا کوئی مشکل کام نہیں، اور پھر کاغذ یا کمپیوٹر میں موجود اس انگوٹھے کے نشان کو ربڑ پیڈ پر چھاپنا اس گینگ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں۔ تو لیجئے، آپ کا کام تمام ہوا، اب بچائیے آپ کیا بچا سکتے ہیں۔ ذاتی طور پر انگوٹھے کے نشانات کی ربڑ سٹیمپ کاپی تیار کرنے والے یہ مافیاز کسی کو بھی کنگال کر کے رکھ سکتے ہیں۔ بینک اکاؤنٹ خالی کرنے سے لے کر دستاویزات تیار کر کے کسی کو بھی سڑک پر لا کر کھڑا کر سکتے ہیں، بعد میں عدالت میں وہ چاہے لاکھ صفائیاں پیش کرتا رہے۔ لیکن یہ گینگ قومی سطح پر بھی بھیانک فراڈ کر رہے ہیں، جس کی ایک مثال احساس پروگرام ہے۔ یہ لوگ یہی ربڑ کے انگوٹھوں کے نشانات ڈیوائسز پر لگا کر روزانہ کی بنیاد پر ہزاروں غریبوں کے پیسے نکلوا کر ہڑپ کر جاتے ہیں، اور حیرت ہے کہ آج تک کسی کو بھی اس کی بھنک نہیں پڑی۔ اور آخر کار صرف ملکی نہیں بین الاقوامی تاریخ کا بھی یہ بڑا ڈیجیٹل سکینڈل ٹیم سریام ہی نے بے نقاب کیا، جس سکینڈل کے منظر عام پر آنے کے بعد دنیا بھر کا بائیو میٹرک نظام تبدیل کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایک دن میں کتنے پیسے مارتے ہیں، کتنے نکال لیتے ہیں؟ 2 لاکھ کا بھی ہوتا ہے، 4 لاکھ کا بھی ہوتا ہے۔